नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अज़ीज़ नदवी आज की इवनिंग प्राइम टाइम में कुछ अहम तरीन ख़बरों पर तबसरा करने जा रहा हूँ और कुछ तफसीलात आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। पहले तो बिहार में नौजवान के कत्ल की मुखालिफत में मुश्तइल लोगों ने गाड़ियों में आग लगाई है। ये किस इलाके की बात है हम बात करते हैं। इसके अलावा सऊदी अरब को लेकर के मुख्तलिफ़ किस्म के ख़बरें आ रही हैं कि वहाँ पे क्या हुआ, क्या कत्ल की साजिश रची गई वग़ैरह वग़ैरह। मैं वहाँ की कुछ तफसीलात आई हुई हैं वो तफसीलात रखना चाहता हूँ कि सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के हुक्म पर साबिक़ वलीअहद और शाह सलमान के भाई को क्या जेल में बंद किया गया और किया गया तो क्यों किया गया, क्या कत्ल का ये हुआ, जो भी तफसीरें इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया में आ रही हैं मैं उसका खुलासा आप लोगों के सामने करने की कोशिश करूँगा। इसके अलावा नाज़रीन नई दिल्ली से ये कश्मीर के जोड़े को गिरफ़्तार किया गया था। मैं उनकी कुछ दुख भरी दास्तां मैं आप लोगों के सामने रखूँगा कि क्या रियलिटी है, क्यों उनको गिरफ़्तार किया गया। उनके अहले खाना ने बयान दिया है कि सिर्फ कश्मीरी होने की सज़ा दी गई है वग़ैरह वग़ैरह। भगवानों को भी नहीं छोड़ा जा रहा है इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से। जो देवी देवता माने जाते हैं हिंदू धर्म की उसको भी मास्क पहनाने की कोशिश की जा रही, कुछ ऐसी तस्वीरें आ रही हैं। मैं सारी तफसीलात आप लोगों के सामने रखता हूँ। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें, हमारी इन वीडियोस को दूसरों तक पहुँचाने में हमारी मदद करें। और आप जानते हैं कि जो है हमने नई सीधी बात ऑफिशियल के नाम से जो इस वक्त रुकावटें पैदा हुई थी उस वजह से एक चैनल बना दिया है ताकि अगर किसी भी तरह की आफत हमारे इस चैनल को आती है तो हम आपकी खिदमत उस चैनल के ज़रिए से कर सकें। इसके अलावा फेसबुक के और ट्विटर के सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, आप लोग जाएं उन चैनल को भी आप सब्सक्राइब करके रखें। उसमें भी कुछ दिनों में हम लोग जो है अपनी सर्विस शुरू करेंगे। दोनों चैनलों में कुछ ना कुछ वीडियोस अपलोड होती रहेंगी अगले दिनों में। तो आप लोगों से दरख्वास्त है कि क़ब्ल इसके कि आप तक हमारी बात ना पहुँच सके उससे पहले जब आप तक बात पहुँच रही है और हम यहाँ लिंक शेयर कर सक रहे हैं तो वहाँ जा कर के ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में उसको सब्सक्राइब करके रखें। इसके अलावा बारहा आप लोगों से जो है अपील की जा रही है कि इस चैनल को 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स के दौड़ में शामिल होकर के इस लिंक्स को शेयर करें, जितनी ज़्यादा हो सके नए अफराद को जोड़ें। उसके अलावा हमारे सीधी बात को मजबूत बनाने के लिए, इसको कायम रखने के लिए जो हालात इस वक्त माली हुए हैं उसमें आप लोग संजीदगी से लें और जो यहाँ पर आप लोगों को ऐलान किया जा रहा है माली इमदाद के लिए और जो नंबरात यहाँ दिए जा रहे हैं उस पर रब्ता करें। बहरकैफ नाज़रीन आइए मैं सबसे पहले आपको ले चलता हूँ बिहार की जानिब। जी हाँ, बिहार में गया ज़िले के मुफस्सल थाना इलाके के बुदगेरे गांव में एक नौजवान के कत्ल को लेकर मुश्तइल लोगों ने कई गाड़ियों में आग लगा दी है। पुलिस ज़राए ने यहां बताया कि बुदगेरे गांव बाशिंदा तनोको साव का बेटा बट्टू साव कल रात अपने घर पर था, तभी बगल के गांव के कुछ लोगों ने धावा बोला और उसको गोली मारकर कत्ल कर दिया। नौजवान के कत्ल से मुश्तइल लोगों ने वजीरगंज अहम शाहरा पर खड़ी की गई कई गाड़ियों में आग लगा दी और बदमाशों को गिरफ्तारी को लेकर मुजाहरा करने लगे। नाज़रीन हम यहाँ पर इस तरह आगजनी की इस तरह की हम लोग तस्वीरें शेयर नहीं कर पा रहे हैं इस वजह से कि इस वक्त जो दहली तशद्दुद हुआ है उसके बाद बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर नज़र रखी जा रही है। हर छोटी बड़ी चीज़ को मुश्तइल बना करके या इश्तियाल अंगेज़ बनाने की खबर बता करके जो है उस पर एतराज़ जताया जा रहा है। इस वजह से हम कुछ ऐसी वीडियोस जो आपको मुश्तइल कर सकते हैं वो हम सोशल मीडिया की और दीगर कुछ पाबंदियाँ होने की वजह से नहीं दिखा पा रहे हैं। नाज़रीन आइए मैं इस वक्त आपको ले चलता हूँ कुछ ऐसे हिंदू देवी देवताओं की तस्वीरें दिखाता हूं जो बहुत ज़्यादा इस वक्त जो है वायरल हो रही हैं। कोरोना वायरस जिसको कोविड-19 कहा जाता है, इस वायरस का नाम है, चीन समेत कई ममालिक के लिए ख़तरनाक बन चुका है। लोगों को इससे बचने के लिए एहतियात बरतने की सलाहें भी दी जा रही हैं। वज़ीर-ए-आज़म के पार्लिमानी हल्के वाराणसी में भी लोगों को बेदार किया जा रहा है। वाराणसी में देवता पर भी कोरोना के असर का खौफ है, इसीलिए लोगों ने बेदारी के लिए भगवान को भी मास्क पहना दिया है। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं और इस वक्त बहुत ज़्यादा वायरल भी हो रही हैं और अलग अलग किस्म के जो है इस वक्त तबसरे सोशल मीडिया में इस तस्वीर को शेयर करके किए जा रहे हैं, लेकिन हम वो तबसरों का तस्करा हम आप लोगों के सामने नहीं कर सकते इसलिए कि मसाका कैस भी होते वगैरह वगैरह। समाजी खिदमतगार रविंद्र त्रिवेदी ने अपने साथियों के साथ वाराणसी के प्रहलाद घाट पर बने प्रहलादेश्वर मंदिर में शिवलिंग को मास्क से ढक दिया और मंदिर के बाहर भी पोस्टर लगाकर लोगों को बता दिया गया कि इसमें लिखा है कि मंदिर में आने वाले भक्तों से अपील है कि वो मूर्तियों को ना छुएं और फिलहाल दूर से ही पूजा करें।
द्रविंद्र ने बताया कि कोरोना वायरस का असर अब दुनिया में बढ़ रहा है, छूने से वायरस बढ़ सकता है। इसी वजह से हमने लोगों में बेदारी लाने के लिए भगवान को भी मास्क पहना दिया है। इससे लोगों में अच्छा पैगाम जाएगा, लोग आपस में भी एक दूसरे को छूने से बचेंगे और इस बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेदार करेंगे। अफवाह ना फैलाएं ताकि लोगों में किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो। उन्होंने मजीद बताया कि हम लोगों ने मंदिर की मूर्तियों और ख़ास तौर से शिवलिंग को मास्क पहनाया है। हमारी गुजारिश है कि लोग मूर्तियों को ना छुएं, इससे भी वायरस ज़्यादा लोगों तक पहुँच सकता है। बाक़ायदा नाज़रीन, अलग अलग किस्म की तस्वीरें सामने आती हैं, अलग अलग तबसरे इस तरह के हो रहे हैं। अब जो लोग जो है इस तरह की तस्वीरें पेश कर रहे हैं सोशल मीडिया में, वो एक मज़हब को निशाना बना करके तबसरे कर रहे हैं। हम इसको जो है इजाज़त नहीं देते। बहरकैफ नाज़रीन, आइए मैं आपको इस वक्त ले चलता हूँ दिल्ली में, कुछ तस्वीरें आपको बताना चाहता हूँ। इस तस्वीर को आप देखिए, हमने इसके सिलसिले में ख़बर भी दी थी, शायद आप लोगों तक नहीं पहुँची इसलिए कि वो नए चैनल में अपलोड हुई थी। ये स्पेशल सेल ने जो है कश्मीर के इस जोड़े को गिरफ़्तार किया था और इन पर इल्ज़ाम लगाया था कि इनका ताल्लुक़ इस्लामिक स्टेट यानी ISIS से है वग़ैरह वग़ैरह। और ये जोड़ा इन पर इल्ज़ाम लगाया ये था कि जो है इनकी गलती सिर्फ ये थी कि ये जो CAA के मुखालिफ धरने हो रहे थे उनमें इन दोनों ने शिरकत की थी। ये दोनों कश्मीर से लोगों का ताल्लुक़ है। जहांज़ेब समी नाम है और उनकी बीवी का नाम है हिना बशीर, और दोनों जो है अभी हाल ही में शादी रचाए थे और शादी करने के 1 साल बाद ही दिल्ली के जामिया नगर में ये लोग आकर के रह रहे थे। लेकिन अचानक इतवार की सुबह इन दोनों को जो है पुलिस ने गिरफ़्तार करते उन पर न जाने मुख्तलिफ़ किस्म के मुकदमात दर्ज कर दिए हैं। अब उनके अहल खाना और उनके बहुत सारे लोगों ने बयान दिया है। इंडियन एक्सप्रेस ने इस रिपोर्ट को शाये किया है। उनकी वालिदा वगैरह को जो ख़बर मिली है, इनके एक दोस्त की वजह से उनको ख़बर मिली कि मियाँ बीवी को गिरफ़्तार कर लिया गया है, उन पर मुख्तलिफ़ किस्म के मुकदमात थोपे गए हैं। ये उनके वालिदा को, उनके अहल खाना को पता चला, फिर वो वहाँ आए और उसके बाद जो है उन्होंने बताया कि सिर्फ़ इन लोगों को जो तकलीफ़ दे रही है उनके कश्मीर होने की वजह से उनको निशाना बनाया जा रहा है, इसके अलावा कुछ भी नहीं। वो किसी भी क्राइम में या इस तरह की किसी भी चीज़ों में मुलव्वस नहीं हैं। कश्मीरी होने की जो है सज़ा ये दोनों भुगत रहे हैं, इस तरह उनके अहले खाना ने यहाँ बयान दिया है। उनके एक दोस्त ने कहा कि जो है ये नौजवान बहुत ही अलग अलग इशू पे बात करने के लिए जो ये है और बहुत ही नॉलेजेबल आदमी था, लेकिन उसको इस तरह से सिर्फ CAA मुखालिफ बिल की एक जो है एहतिजाज में शामिल होने की वजह से इनको निशाना बनाया जा रहा है। इस तरह से जो है इस वक्त बयान दिया गया है। हम चाहते हैं कि इस चीज़ पर भी जो है गौर किया जाए कि जहांज़ेब के फादर जो हैं वो वालिद एक बिज़नेसमैन हैं और उन्होंने दिल्ली को जो है पीर के दिन सुबह पहुंचे थे और मीडिया से बात करते हुए कह रहे थे कि जो है ये सारी की सारी चीज़ें सिर्फ़ और सिर्फ कश्मीरी होने की वजह से निशाना बनाया जा रहा है। उनका सवाल है कि क्या कश्मीरी होना इतना घिनौना बन चुका है कि आप किसी भी बग़ैर किसी जुर्म के, बग़ैर किसी भी गलती के जो है आप घर में घुस करके उनको उठा लिया जाता है। इस तरह के बयानात उनके वालिदा ने भी और उनके वालिद ने दोनों ने दिया है। बहरकैफ नाज़रीन, एक अफसोसनाक ख़बर है जो इस तरह से लोग कोई शाये नहीं करते, दिखाते भी नहीं। जुल्म सितम हो रहा है नाज़रीन, बाकायदा जुल्म सितम हो रहा है और हद हो गई। आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि अभी आज की ख़बर है कि 3 मज़ीद शिव विहार के इलाके से 3 बॉडियाँ मिली हैं मुसलमानों की जो दिल्ली तशद्दुद में मारे गए थे। यानी कि अभी तक जो है लाशों के मिलने का सिलसिला जारी है। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दिल्ली तशद्दुद में कितने मुनज़्ज़म तौर पे जो है हमले किए गए थे और मुसलमानों को निशाना बनाया गया था। बहरकैफ नाज़रीन, आइए देखते हैं कि इस सिलसिले में आगे क्या कार्रवाई होती है, अदालत में क्या किस तरह की सुनवाई होती है। मैं आपको सऊदी अरब ले चलता हूँ। सऊदी अरब में एक तो ख़बर ये है और इस तरह की ख़बर आ रही है, बड़ी अफसोसनाक ख़बर है। आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि हमास से राब्ते के इल्ज़ाम में उन पर दहशतगर्दी का मुकदमा दायर किए गए हैं जो फ़िलिस्तीनी सऊदी अरब में रह रहे हैं। हमास एक वो तंजीम है जो ज़ालिम यहूदियों से फ़िलिस्तीन को, मस्जिद अक्सा को, इन तमाम चीज़ों को जो है आज़ाद कराने की कोशिश कर रही है और जो सऊदी अरब बरसों तक फ़िलिस्तीनियों की जो है खिदमत करता रहा और उनको हिम्मत अफजाई करता रहा। अब एक ऐसे लोगों के हाथ में सऊदी अरब की हुकूमत आ गई है जो हमास के ही लोगों पर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम आयद करके उन पर जो है गिरफ़्तार कर लिया गया है और मुकदमात कायम किए गए हैं। इससे आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त सऊदी अरब किन लोगों के चुंगल में फंस चुका है कि जो लोग
مسجد اقصیٰ کو آزاد کرانے کے لیے برسہ برس تک لڑتے رہے. مختلف تنظیمیں ہیں فلسطین میں، اس میں سے ایک آتی ہے حماس. اب حماس سے رابطے کے الزام میں خود سعودی عرب میں اگر فلسطینیوں کے اوپر مقدمات قائم کرتے ہیں تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آگے جا کر کے کیا حال بننے والا ہے. یہی وجہ ہے کہ ادھر کچھ دنوں سے آپ لوگوں کے سامنے بہت ساری خبریں آئیں. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے حکم پر سابق ولی عہد اور شاہ سلمان کے بھائیوں کو جیل میں بند کر دیا گیا ہے. ہم نے اس کی بھی تفصیلات آپ لوگوں کے سامنے رکھی تھی جس دن یہ خبریں آئی تھی، لیکن چونکہ نئے چینل میں اس کو اپلوڈ ہونے کی وجہ سے اور اس وقت جو حالات چل رہے تھے سیدھی بات کی وجہ سے اس پر تفصیلات نہیں آئیں. اب کچھ الگ الگ انٹرنیشنل میڈیا کے حوالے سے رویل فیملی کو لے کر کے کچھ خبریں آئی ہیں. اس کو مختلف اخبارات نے شائع بھی کیا ہے، میں وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. سعودی عرب میں شاہی خاندان کے اندر غداری اور موجودہ بادشاہ کے تختہ پلٹ کی سازش کو لے کر کئی طرح کی خبریں آ رہی ہیں. اب پتہ چلا کہ شاہی خاندان کے جن ممبران کو گرفتار کیا گیا ہے ان کی پلاننگ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے اقتدار حاصل کرنے میں رکاوٹ پیدا کرنا تھا. یعنی مطلب یہ ہے کہ اگر جو اس وقت ہیں سلمان، ان کا اگر انتقال ہوتا ہے تو ان کی جگہ پر محمد یعنی جو ولی عہد ہیں وہ بادشاہت کریں گے. تو ایسے حالات میں جو ہے رکاوٹ پیدا کرنے کی سازشیں رچی جا رہی تھی. اس وجہ سے رویل فیملی کے کئی سارے لوگوں کو گرفتار کر لے جانے کی خبریں آئی ہیں. سعودی عرب میں اس بات کو لے کر چرچا جاری ہے کہ شاہی خاندان کے افراد کس طرح سے تختہ پلٹ کی سازش رچ رہے تھے. اتنا ہی نہیں، اس بات کی افواہ نے بھی زور پکڑ لیا تھا کہ شاہ سلمان کی صحت بگڑتی جا رہی ہے اور ان کی جگہ ان کی بیٹے گدی سنبھال سکتے یعنی محمد. دی گارڈین کی خبر کے مطابق کچھ معتبر ذرائع کے حوالے سے اس میں تحریر کیا گیا ہے کہ گرفتار ہوئے شاہی خاندان کے ممبر آپس میں بات چیت کرتے ہوئے پائے گئے تھے کہ اگر موجودہ بادشاہ کی موت ہوتی ہے یا وہ دوسری کہیں وجوہات سے نااہل ہوتے ہیں تو ان میں سے کسی ایک کو ولی عہد شہزادی کی تاج پوشی میں رکاوٹ پیدا کرنا ہے اور ایک دعوے دار کے طور پر کسی کو سامنے لانا ہے رویل فیملی سے. اس طرح کی باتیں ہو رہی تھی. اسی گارڈین کے مطابق شہزادہ احمد بن عبدالعزیز جو شاہ سلمان کے اکیلے بھائی ہیں اور سابق ولی عہد محمد بن نائف جو دونوں کے درمیان ہوئی بات چیت لیک ہونے کے بعد گرفتار کیا گیا ہے. یعنی یہ جو بات چیت ہوئی ہے وہ شہزادہ احمد بن عبدالعزیز اور محمد بن نائف کے درمیان ہوئی تھی اور اس بات چیت کو جب لیک کیا گیا تو تب ان دونوں کو گرفتار کیا گیا. ان دونوں کے درمیان بات چیت کو رائل کورٹ میں پیش کیا گیا ہے. رائل کورٹ میں بتایا جا رہا ہے کہ رائل کورٹ میں پیش کی گئی بات چیت کے ثبوت میں شاہی خاندان کے دونوں ممبر شہزادہ محمد بن سلمان کی تاج پوشی میں رکاوٹ پیدا کرنے کی باتیں کر رہے ہیں. شاہی خاندان کے دونوں افراد کو ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے کہنے پر گرفتار کیا گیا. سال 2007 میں ولی عہد کو بغیر کسی تنازع کے ولی عہد کے لیے بیعت کی ایک کونسل تشکیل دی گئی تھی. بادشاہ کی موت یا ان کے نااہل ہونے پر اسی کونسل کے ذریعے ولی عہد شہزادے کی تاج پوشی ہوتی ہے. بتایا جا رہا ہے کہ اس کونسل کے ساتھ سازش کر کے شاہی خاندان کے دو افراد نے محمد بن سلمان کو کنارے لگانے کا منصوبہ بنایا تھا. 2017 میں اسی کونسل نے محمد بن سلمان کو ولی عہد شہزادہ قرار دیا تھا. انہوں نے کونسل میں 34 میں سے 31 ووٹ حاصل کیے تھے. اس کے بعد محمد بن نائف کا پتہ صاف ہو گیا. اس کے بعد محمد بن سلمان مسلسل خود کو مضبوط بناتے گئے. تب سے اقتدار پر ان کی پکڑ مسلسل اس وقت برقرار ہے. اور اس کے بعد جو سعودی عرب کا اس وقت نقشہ بدل رہا ہے اصلاحات کے نام پر، جس طرح سے جو عیاشی کی جانب اور عریانیت کی جانب سعودی عرب کو لے آ جا رہا ہے، وہ اسی محمد بن سلمان کی وجہ سے ہے. یہ بات آپ لوگوں کو بتا دیں کہ محمد بن سلمان کو 4 سال پہلے تک کوئی نہیں جانتا تھا. 3 سال میں انہوں نے اپنے کچھ متنازع فیصلوں اور مشہور شوق کے ذریعے دنیا بھر میں اپنی پہچان قائم کی، وہی جو مغربیت جس کے اندر رچ بس گئی تھی اور مغرب ممالک کو خوش کرنے کی جتنے بھی اس نے کوشش کی ہے. اس وجہ سے وہاں کی میڈیا نے اس کو بڑا چڑھا کر پیش کیا. ظاہر سی بات ہے کہ جو امریکہ کی تعریف کرے اور یہودیوں کے گود میں جا کر کے بیٹھ جائے، ایسے لوگوں کو تو میڈیا بڑا چڑھا کر پیش کرے گا ہی. استنبول میں سعودی قونصل خانے کے اندر سعودی حکومت کے ناقدین اور واشنگٹن پوسٹ کے کالم نگار جمال خاشقجی کے 2018 میں قتل کے بعد بھی وہ ناقدین کے گھیرے میں آ گیا تھا. ناقدین نے ان پر قتل کرنے سے جڑے ہونے کا الزام لگایا لیکن انہوں نے اس سے انکار کیا. سعودی کی ایک عدالت نے قتل کیے 5 لوگوں کو موت کی سزا بھی سنائی لیکن شاہی کنبے کے کسی بھی شخص کو ذمہ دار
نہیں ٹھہرایا، جبکہ صاف طور پر اس کی موت کی قتل کی وجہ جو ہے محمد بن سلمان پر لگ رہی تھی، اور کہا جا رہا تھا کہ محمد بن سلمان کے اشارے پر خاشقجی کو قتل کیا گیا، لیکن جو لوگ اس میں دیگر لوگوں کو اس میں ذمہ دار ٹھہرا کر کے ان کو موت کی سزا دی گئی، لیکن محمد بن سلمان کو اس کیس سے دوری رکھا گیا اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی گئی کہ اس میں قتل میں کسی طرح کا کردار نہیں تھا۔ بہرکیف ناظرین، اپریل 2016 میں ولی عہد شہزادہ سلمان نے بڑے پیمانے پر اقتصادی ترقی اور سماجی اصلاحات کا آغاز کا اعلان کیا، جو نام نہاد تھا۔ اس کا اصل مقصد جو ہے وہ امریکہ کو خوش کرتے ہوئے آزادی کے بارے میں، خواتین کا آزادی کے نام پر روحانیت کو عام کرنا، سنیما گھروں کو اور میوزک وغیرہ کو یہاں پر لانا تھا۔ محمد بن سلمان نے ملک میں ویژن 2030 کے نام سے ایک نیا پروجیکٹ شروع کیا، جس کے تحت تیل پر سعودی عرب کا انحصار 2020 تک ختم ہو جائے گا، اس طرح کی چیزیں کہی، اور جو وہاں پر جا رہے تھے دیگر ممالک سے ان تمام لوگوں پر الگ الگ قسم کے ٹیکس عائد کر دیے، اور الگ الگ قسم کی جو ہے وہیں کے مقامی لوگوں کو نوکریاں دینے، اس طرح کی بہت سارے فیصلے بدلنے کے بعد جو ہے یہ پوری طرح نشانے پر آ گئے تھے۔ اس وقت سعودی عرب کے سلسلے میں الگ الگ قسم کی باتیں آ رہی تھی کہ ان کے والد کو قتل کیا گیا، یعنی سلمان کو، اور یا وہ اس وقت بہت بیمار ہیں، الگ الگ قسم کی جو ہے یہ آ رہی ہیں، لیکن ان خبروں کے سامنے آنے کے بعد یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ رائل فیملی کے اکثر ایک بہت بڑا طبقہ، بلکہ خود سعودی عرب والے جو ہے اس وقت اپنے بادشاہ سے بہت ہی ناراض ہیں اور ناخوش ہیں۔ بہرکیف ناظرین، آئیے میں اس وقت آپ کو لے چلتا ہوں RSS کے ہیڈ کوارٹر کے باہر کچھ تصویریں کھینچنے سے 2 فلم ساز کو حراست میں لیا گیا تھا، پھر اس کے بعد 24 گھنٹے تک پوچھ تاچھ بھی ہوئی، اس میں سے ایک بنگلور، دونوں بنگلور سے تعلق رکھتے ہیں۔ مہاراشٹر کے ناگپور میں RSS کے ہیڈ کوارٹر کے باہر سیلفی لینے پر 2 فلم سازوں کو مبینہ طور پر غیر قانونی طریقے سے پولیس حراست میں لیا گیا اور ان سے تقریباً 24 گھنٹے تک پوچھ تاچھ کی گئی۔ رائے پور انٹرنیشنل شارٹ فلم فیسٹیول کے لیے جیوری ممبران کے طور پر مدعو بنگلور کے 2 فلم سازوں نکی نروکلپ اور فلاح فیضل واپس لوٹنے سے پہلے کچھ گھنٹوں کے لیے ناگپور میں تھے۔ نیروکلپ نے کہا، ہم ناگپور میں ہی تھے اور ہمارے پاس کچھ وقت تھا، ہم نے شہر کے آس پاس گھومنے کا فیصلہ کیا۔ جب ہم نے RSS کا ہیڈ کوارٹر دیکھا، جو کہ ہم نے پہلی بار دیکھا تھا، ہم صرف اس کو دیکھ رہے تھے کہ تبھی ہم نے کچھ دیر رک کر تصویریں لینے کی سوچی۔ اس کی کچھ ہی دیر بعد دونوں کو پولیس نے پکڑ لیا اور ناگپور کے کوتوالی پولیس تھانے لے آئی۔ نکی نے رہا ہونے کے بعد دی وائر کو بتایا ہے کہ ہم سے 30 سے زیادہ پولیس اہلکاروں نے پوچھ تاچھ کی، جس میں کچھ مقامی پولیس، ATS اور انٹیلیجنس بیورو کے ممبر شامل تھے۔ کوتوال پولیس تھانے کی انچارج نے تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ دونوں کو 5 مارچ کی شام کو لایا گیا اور اگلے دن کی شام کو ان کو رہا کیا گیا، حالانکہ اس سے متعلق پولیس افسر نے زیادہ جانکاری نہیں دی ہے۔ نیروکلپ نے کہا کہ غیر سرکاری ادارے کے باہر صرف فوٹو کھینچنے کا اس طرح سے خمیازہ بھگتنا پڑے گا، میں نے کبھی زندگی میں نہیں سوچا تھا۔ انہوں نے کہا، پولیس کی اس طرح کی کارروائی کا کون تصور کر سکتا ہے؟ بتا دیں کہ سال 2006 میں مبینہ دہشت گردانہ حملے کی کوشش کے بعد سے RSS ہیڈ کوارٹرز کو انتہائی حساس علاقے کے زمرے میں رکھا گیا ہے اور یہاں پر کسی بھی طرح کی ویڈیوگرافی کرنا منع ہے، اور یہ دونوں سیلفی لے رہے تھے۔ اس کی سزا اس قدر ملی کہ جملہ 30 سے زیادہ پولیس اہلکار ان کو گھیرے میں لے کر کے پوچھ تاچھ کرنے لگے، اور یہ لوگ صرف سیلفی لینے کی غلطی کی تھی۔ یہ ہے اس وقت کا قانون۔ دہلی میں لگ بھگ 50 کے قریب لوگوں کی جانیں چلی جاتی ہیں، 2-3 دن تک دہلی جلتا رہتا ہے، لیکن ابھی تک کسی کی گرفتاری کی باقاعدہ مقدمات درج کرنے کی کوئی خبر نہیں آتی، اور پکڑا بھی جا رہا ہے تو کن لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے اور کن لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے یہ آپ لوگوں کو معلوم ہے۔ اور یہاں پر صرف سیلفی لینے کے لیے 30 پولیس اہلکار پہنچ جاتے ہیں، اور وہ بھی مختلف سیکورٹی سے، مختلف انٹیلیجنس سے، اور ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے آپ نے دیکھ لیا ہے۔ تو ناظرین، یہ ہے ہمارا بھارت۔ بہرکیف مجھے یہاں پر اجازت دیں، پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی شام میں کچھ تازہ خبروں کے ساتھ ویڈیو نیوز میں۔ یہ سلسلہ چلتا رہے گا، لیکن جو اعلان شروع میں کیا گیا ہے اس پر غور کریں اور سارے چینلز کو آپ سبسکرائب کر لیں، اور اس لیے کہ جو ہے میں تو یہ کہتا ہوں کہ بیچ میں رک کر کے آپ لوگوں کو ان تمام چیزوں پر غور کر لینا چاہیے۔ جب پرائم ٹائم ختم ہونے کا انتظار کریں گے اور کرنے کا سوچیں گے تو آپ بھول جائیں گے۔ بہرکیف مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔